बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि वाशिंगटन में व्हाइट हाउस के करीब फायरिंग से नेशनल गार्ड्स के 2 एहलकार जख्मी हुए हैं। हालत नाजुक बताई जा रही है। फायरिंग करने वाले मुश्तबा शख्स को हिरासत में भी ले लिया गया है। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक मुश्तबा शख्स की शनाख्त 29 बरस के अफगान शहरी रहमानुल्लाह लकनवाल के नाम से हुई है। अमरीकी सदर ने वाक़े को दहशत गर्दी करार दे दिया। वाशिंगटन में मजीद 500 गार्ड्स की तैनाती का ऐलान कर दिया गया। ट्रंप ने कहा कि मुल्जिम रहमानुल्लाह 2021 में अमेरिका आया था। बाइडन दौर में अफगानिस्तान से अमेरिका दाखिल होने वाले हर गैर मुल्की की दोबारा जांच पड़ताल की जाए। हमलावर अकेला था। फायरिंग के बाद व्हाइट हाउस को लॉकडाउन कर दिया गया है। फायरिंग करने की वजह अब तक सामने ना सकी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस हवाले से गुफ्तगू की। उन्होंने इस वाक़े को दहशतगर्दी करार दे दिया। वाशिंगटन में मज़ीद 500 गार्ड्स की तैनाती का ऐलान कर दिया गया। ट्रंप की जानिब से गुफ्तगू में कहा गया कि मुल्जिम रहमानुल्लाह 2021 में अमेरिका आया था। बाइडन दौर में अफगानिस्तान से अमेरिका दाखिल होने वाले हर गैर मुल्की की दोबारा जांच पड़ताल की जाए। वाशिंगटन हाउस में के करीब फायरिंग के वाक़े पर बात करेंगे। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अजीम एम मियाँ हमारे साथ मौजूद हैं। जी अजीम मियाँ, सबसे पहले तो ये बताइए कि फायरिंग की वजह मालूम हो सकी। ये वाक़या व्हाइट हाउस से कितना दूर पेश आया है, और ये भी कहिएगा कि अफगान शहरी के मुलव्वस पाए जाने पर अमरीकी पॉलिसीज़ में अब क्या तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं? जी, ये व्हाइट हाउस से थोड़े फासले पर सबवे स्टेशन के करीब जो है वो वहाँ पेश आया है, लेकिन ये वो इलाका है जो सिक्योरिटी के एतबार से बहुत अहम गिना जाता है। और हमेशा जब कभी व्हाइट हाउस से सिक्योरिटी के मसाइल होते हैं या उसके मामलात पर जो है उन पर गौर किया जाता है, तो उसमें इस इलाके को भी अब जो है रखा जाता है, क्योंकि उसकी वजह ये है कि वो जो स्टेशन है सबवे का, मेट्रो का, वो वहीं से लोग आते हैं और वो वॉक करके व्हाइट हाउस वगैरह की तरफ जाते हैं। तो इस लिहाज से वो इलाका तो अहम है। लेकिन अब बात यह है कि इसको रहमानुल्लाह जो हैं, जो अफगानिस्तान के थे, उसके लिए सदर ट्रंप जो है वैसे भी इसको बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को और सदर बाइडन को जो है वो अपनी तनकीद में हमेशा लेने के लिए कोई ना कोई जवाब ढूंढते रहे हैं, क्योंकि वो उनके राइवल भी थे और डेमोक्रेट भी हैं। तो इस लिहाज से जो है वो उन पर कहे, लेकिन इस मरतबा उन्होंने अफगानिस्तान से आने वालों के लिए जो है उसमें कहा है कि वो चूँकि उनको उसी वक्त इमरजेंसी में लाया गया था, लिहाजा उसकी तस्दीक नहीं की गई और उसको जो है बाकायदा उनकी छान पटक नहीं की गई जैसे की जाती है। तो उसका फ़ायदा उठाते हुए इन्होंने, सदर ट्रंप ने अब ये कहा है कि जो अफगानिस्तान से उस दौर में आए थे उनकी दोबारा से इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि उनमें से कौन से लोग ऐसे हैं जो दहशतगर्दी करते हैं, और इस वाक़े को उन्होंने दहशतगर्दी करार दिया है। तो अब दहशतगर्दी का वाक़या अगर अमेरिकी सदर ने करार दिया है तो ये एक मतलब संजीदा इल्ज़ाम भी है, और उसके अलावा अब इसके असरात भी होंगे, क्योंकि जो दाएं बाजू की जो अमेरिकी सदर ने इस हवाले से गुफ्तगू की और इस वाक़े को दहशतगर्दी करार दे दिया। तहकीकात अभी जारी हैं। वाशिंगटन से नुमाइंदा जियो न्यूज़ अजीम एम मियाँ हमें अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा है कि अमरीकी सिफारतकारों को यूरोप, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की हुकूमतों पर इमिग्रेशन महदूद करने के लिए दबाव डालने का कहा गया है। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से अमरीकी सिफारत खानों और कौंसल खानों को दस्तावेज़ भेजी गई हैं। इराक़ी कुर्दिस्तान की बड़ी खोरमोर गैस फील्ड पर ड्रोन हमला। गैस फील्ड में आग लग गई, कई मुलाजमीन जख्मी हो गए। गैस फील्ड पर काम रोक दिया गया है। खोरमोर गैस फील्ड पर ड्रोन हमले के बाद इराक़ के कुर्दिस्तान इलाके में पावर स्टेशंस को गैस सप्लाई रोक दी गई है। वज़ारत कुदरती वसाइल और बिजली का कहना है कि वाक़े की तहकीकात जारी हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, पेशावर की तहसील हसन खेल में गैस पाइपलाइन में धमाका। CCPO डॉक्टर मियां सईद का कहना है कि धमाके से 24 इंच गैस पाइपलाइन में आग लग गई। तर्जुमान सुई नॉर्दर्न का कहना है कि पाइपलाइन के मुतासरा हिस्से को अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए अलग कर दिया गया है। आग पर काबू पाते ही मुरम्मती काम शुरू किया जाएगा। GM सुई नॉर्दर्न वकास शनवारी का कहना है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में गैस की फराहमी मुतासिर हो सकती है। गैस की फराहमी के लिए मुतबादल इंतज़ाम कर लिया गया है। खाने के औकात में गैस फराहम की जाएगी। सुहात और एबटाबाद में भी खाने के औकात में गैस फराहम की जाएगी। मालिकान ने आज CNG स्टेशंस बंद रखने की यकीन दहानी करवाई है।
آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے منامہ میں بحرین کے بادشاہ حمد بن عیسی آل خلیفہ سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں سیاسی، اقتصادی، دفاعی اور ثقافتی شعبوں میں تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان اور جی سی سی کے درمیان آزاد تجارتی معاہدے دو طرفہ تجارت کو مزید فروغ دینے کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعظم نے بحرینی سرمایہ کاروں کو SIFC کے ذریعے پاکستان میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت بھی دی۔ دونوں رہنماؤں نے دفاعی شراکت داری کی اہمیت کا اعادہ کیا اور تکنیکی تربیت، لاجسٹک، افرادی قوت اور دفاعی پیداوار میں تعاون کو مضبوط بنانے پر اتفاق کیا۔ بحرین کے بادشاہ نے وزیر اعظم شہباز شریف کو آرڈر آف بحرین پیش کیا۔ بحرین کی جانب سے عالمی سربراہان کو پیش کیا جانے والا یہ سب سے بڑا اعزاز ہے۔ شاہ حمد بن عیسی آل خلیفہ نے کہا کہ بحرین کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے بحرین کی قانونی نمائندگی کی۔ محمد علی جناح بحرین کے وکیل رہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بحرین کے ولی عہد شہزادہ سلمان بن حمد آل خلیفہ سے ملاقات بھی کی۔ وزیر اعظم نے کراچی گوادر خلیفہ بن سلمان پوچھ کے درمیان بندرگاہ سے بندرگاہ تک رابطے بڑھانے کی تجویز دی۔ کہا کہ پاکستان اور بحرین کے درمیان تجارت کو 3 سال میں $1 ارب تک لے جایا جائے گا۔ ملاقات میں دفاعی اور سیکیورٹی تعاون پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ فریقوں نے تربیت، سائبر سیکیورٹی، دفاعی پیداوار، معلومات کے تبادلے میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ قصر القضیبیہ پہنچنے پر وزیر اعظم کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے کہا ہے کہ بانی PTI اکیلے مجرم نہیں، انہیں لانے والے اس سے بڑے مجرم ہیں، ان کا بھی برابر کا حساب ہونا چاہیے۔ دوسروں کو چور اور ڈاکو کہنے والے خود چور ثابت ہوئے۔ 2017 میں مسلم لیگ نون کی حکومت کی ترقی کی رفتار جاری رہتی تو آج دنیا میں ہمارا ایک مقام ہوتا۔ فتنہ فساد اور جلاؤ گراؤ کے ماحول میں کون سی قوم ترقی کرتی ہے؟ ہمیں تو آج کل یہی فکر دے کے بیٹھ گئے کہ ہمارے ریزروز کتنے ہیں، IMF ہمیں یہ کرنے دے گا یا نہیں کرنے دے گا، تو ہم خود کئی فیصلے خود نہیں کر سکتے۔ بہت سارے فیصلے ہمارے یعنی کہ غیروں کے ہاتھ میں، اور غیروں کے ہاتھ میں انہوں نے دیے ہیں، ہم نے نہیں دیے، انہوں نے دیے۔ جو پاکستان کا جو حال تھا 2017 میں، 2018 میں، 18 سے لے کے پھر 22 تک کیا ہوتا رہا پاکستان میں، وہ ساری ذمہ داری ان کے سر ہے۔ اب اللہ کے فضل و کرم سے دوبارہ سب چیزیں بحال کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان صرف اکیلا مجرم نہیں تھا، اس کو لانے والے بھی اس سے بڑے مجرم تھے جو اس کو لے کے آئے، اور ان سے بھی پورا ان کا حساب لینا چاہیے۔ ان کا بیانیہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں، اور ان کا بیانیہ کیا تھا؟ چور ڈاکو کہتے تھے، خود چوری ڈاکے میں سب سے آگے۔ ساری داستانیں سامنے آ رہی ہیں، آپ کے پوری قوم کے سامنے آ رہی ہیں، اور پھر لڑائی جھگڑا، فتنہ فساد، الزام تراشی، گرہبانوں کو پکڑتے تھے، جلا دو، مار دو، پکڑ لو۔ کیا اس طرح کے بیانیے میں قومیں ترقی کرتی ہیں؟ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ڈیالہ جیل حکام نے کہا ہے کہ بانی PTI ڈیالہ جیل میں مکمل طور پر صحت یاب ہیں۔ بانی PTI کی صحت سے متعلق افواہوں میں کوئی صداقت موجود نہیں، ان کی صحت کا مکمل خیال رکھا جاتا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما شوکت یوسفزئی نے کہا میاں نواز شریف کا مطالبہ اچھا ہے کہ بانی PTI کو اقتدار میں لانے والوں کا سب کا احتساب ہونا چاہیے، مگر میاں نواز شریف کا بھی احتساب ہونا چاہیے کہ انہیں اور ان کی پارٹی کو اقتدار میں کون لایا تھا۔ پروگرام کیپٹل ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا کہ جنرل فیض حمید کے بعد جنرل باجوہ کا بھی احتساب ہوگا۔ وزیر مملکت برائے بیرسٹر عقیل ملک نے بھی کہا 2011 سے لے کر 2018 تک جن کرداروں نے تحریک انصاف کو پروموٹ کیا ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ نواز شریف صاحب نے مطالبہ کیا ہے تو وہ اپنے مطالبے میں جن افراد کی طرف اشارہ کر رہے ہیں ان سے عمران خان صاحب اور آپ کی پارٹی جو ہے وہ خوش نہیں ہے، تو آپ نواز شریف صاحب کے مطالبے کی حمایت کرتے ہیں؟ مطالبہ برا نہیں ہے، اچھا مطالبہ ہے، یہاں تک نہیں اس کو روکنا چاہیے جہاں سے شروع ہوا ہے۔ نواز شریف صاحب کو کون لے کر آیا ہے، ان کی سیاست کہاں پروان چڑھی، ان کی پارٹی کس طرح بنی، یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے۔ جنرل فیض کے خلاف جب کوئی فیصلہ آ جائے گا کسی عدالت کا
تو اس کے بعد واقعی نواز شریف صاحب جو ہیں وہ یہ بھی مطالبہ کریں گے کہ جی آپ جنرل باجوہ کا بھی مطالبہ کرو، تو ان کی یہ بات ماننا ذرا مشکل ہوگا؟ میرا خیال ہے کہ یہ شاید جو ہے نا یہ کہیں آگے جا کے اگر یہ منظر اسی طرح سے رہا تو شاید یہ آگے جا کے کہیں ایسا ہوگا۔ 2011 سے لے کے 2018 تک جو اس میں کیریکٹرز تھے، جو لوگ اس میں ملوث تھے، بالکل مناسب بات کی انہوں نے، ان سب کا احتساب ہونا چاہیے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ دھابے جی سب اسٹیشن اور گرڈ اسٹیشن پر سالانہ مرمتی کام کی وجہ سے آج کراچی شہر کے مختلف علاقوں میں 12 گھنٹے تک پانی کی سپلائی معطل رہے گی۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کے مطابق کے الیکٹرک کی جانب سے سالانہ مینٹیننس کا کام آج صبح 8 بجے سے رات 8 بجے تک جاری رہے گا۔ شٹ ڈاؤن کے باعث کراچی میں پانی کی فراہمی میں تقریباً 100 ملین گیلن کمی متوقع ہے، جس کے باعث لانٹھی، کورنگی، شاہ فیصل، ڈی ایچ اے، چنیسر ٹاؤن، جناح ٹاؤن، نارتھ ناظم آباد اور گلبرگ ٹاؤن میں پانی کی فراہمی جزوی طور پر متاثر ہوگی۔ پاکستان ٹینس فیڈریشن کے صدر احسام الحق کا کہنا ہے کہ چیلنجرز کا پاکستان نے کارکردگی اچھی رہی۔ پاکستان ٹیم کوارٹر فائنل میں جیتی۔ اے ٹی پی کے تمام بڑے پلیئرز یہاں آئے ہیں، کوارٹر فائنل میں بہترین کارکردگی دکھانے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں احسام اللہ قریشی، جو اپنا انٹرنیشنل فیئرویل کے طور پہ جو ہے وہ ایونٹ کھیل رہے ہیں لیکن جیت گئے ہیں۔ ایک تو یہ بتائیں ایکسائٹمنٹ کتنی تھی، کیونکہ یہ ایک ون آف دا موسٹ آپ کے امپورٹنٹ میچ ہے آپ کے کیریئر کا؟ ہاں جی، میں جو ہے نا پچھلے جب سے یہ چیلنجر ملا ہے، آئی بین جسٹ تھنکنگ اباؤٹ دس میچ، دس ٹورنامنٹ، دس مومنٹ، اینڈ پریکٹس بھی کرتا رہا ہوں، دو آئی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو پریپیئر فار دس ٹورنامنٹ ایز این ایتھلیٹ، ایز اے پلیئر جیسا میں نارملی کرتا ہوں، لیکن جتنا کر سکتا ہوں وہ کیا ہے۔ آج یہی تھا کہ فائٹ کرنی ہے اینڈ کیپ پلئنگ ٹو ون، اور جو لوگ آئے ہیں پیرنٹس کے سامنے آخری پروفیشنل میچ ہے، میرے کزنز آئے ہوئے ہیں، فیملی ممبرز آئے ہوئے ہیں سارے، سب کے لیے آپ لوگوں کے لیے بھی ٹو گو آل آؤٹ گیونگ مائی بیسٹ، اینڈ اللہ نے عزت رکھ لی ہے 3 میچ پوائنٹس ڈاؤن ہونا، اینڈ ٹو کم بیک فرام دیر اینڈ وننگ دا میچ ڈیفینیٹلی ول گو بیک ان مائی میموری لین فار شیور، اسپیشلی فرسٹ اے ٹی پی ایونٹ پاکستان میں، اور وہ اللہ کا شکر ہے ڈبلز جیت گئے ہیں۔ مزمل جیت گیا اپنا سنگلز، یوسف خلیل جو ہے اس نے 3 پوائنٹس بنا لیے ہیں، سامر افتخار نے بنا لیے ہیں۔ تو آفٹر آئی ڈونٹ نو 20-25 ایئرس وی ہیو 3 professional players now we can call them international ranking میں، اینڈ یہی گول ہے، یہی ویژن ہے، یہی ڈریم ہے کہ جونیئرس کو بھی ساتھ لے کے چلیں، نیشنل ٹیم کو بھی، اینڈ سپر ہیپی ٹو ون جی۔ کراؤڈ کانٹ تھینک دا کراؤڈ انف، اینڈ obviously میڈیا فار ہائی لائٹنگ دس، اینڈ اللہ کرے انشاءاللہ کل اور لوگ بھی آئیں اور ہمارا کوارٹر فائنلز بھی دیکھیں۔ شمالی وزیرستان میں بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے انفلوئنزا اور دیگر موسمی بیماریاں تیزی سے پھیل رہی ہیں۔ ہاسپٹلز میں مریضوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ صورتحال کے بارے میں جانیں گے ملک حبیب سے۔ بالکل، شمالی وزیرستان ان دنوں گرد و غبار اور خشک موسم کی لپیٹ میں ہے۔ بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے موسمی بیماریاں ان دنوں بچے اور عمر رسیدہ افراد زیادہ متاثر کر رہے ہیں۔ میران شاہ ہیڈ کوارٹر اسپتال کے میڈیکل اسپیشلسٹ ڈاکٹر اسرار اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، مزید ان سے جانتے ہیں۔ اس میں سارے بخار کے مریض آتے ہیں، خشک کھانسی ہوتی ہے اور اس کو زکام نزلہ وغیرہ ہوتا ہے جس کو انفلوئنزا وائرس کہتے ہیں۔ اس میں لوگ ہر ضروری اینٹی بایوٹک استعمال کرتے ہیں۔ اس کا علاج یہ ہے کہ بندہ گھر پر بیٹھے، ماسک پہنے، ہاتھوں کو اچھی طرح دھوئیں اور گرد و غبار سے اپنے آپ کو بچائے۔ بچوں میں اکثر اور عمر رسیدہ لوگوں میں یہ زیادہ ہوتا ہے۔ جس طرح ڈاکٹر نے والدین اور مریضوں کے لیے ہدایات جاری کی، اگر ان پر عمل کیا جائے تو کافی حد تک موسمی بیماریوں پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ جی، ضلع مومن کی تحصیل کے باغات کی املوک، رنگت اور مٹھاس میں نہ صرف مقامی سطح پر مشہور ہے بلکہ پاکستان کے تمام بڑے شہروں میں سپلائی بھی کیے جاتے ہیں۔ مزید کیا تفصیلات ہیں عرفان اللہ جان سے جانتے ہیں۔ جی، ضلع مومن کے باغات کا املوک یعنی جاپانی پھل جو نہ صرف مقامی سطح پر مشہور ہے بلکہ پاکستان کے تمام بڑے شہروں کو سپلائی کی جاتی ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں ضلع مومن کی لوئر سب ڈویژن یکاون کے علاقہ حفیظ کور میں املوک کے ایک باغ میں، جہاں پر املوک کے پھل کو توڑ کر پیکنگ کا عمل جاری ہے۔ مقامی لوگوں اور باغبانوں کا کہنا ہے کہ یہاں کے املوک کی خاص بات یہ ہے کہ قریبی اضلاع کے باغات کے املوک کی پھل ختم ہو جائے تو یہاں کا پھل تیار ہو جاتا ہے، جو یہاں سے پشاور کے فروٹس منڈیوں کو سپلائی ہونے کے بعد تمام بڑے شہروں کو سپلائی کی جاتی ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ
ये फल अक्सर पौधे में तैयार हो जाता है, जिसकी मिठास भी ज्यादा होती है और इसका रेट भी अच्छा होता है। जी, वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि टैक्स निज़ाम की मुकम्मल डिजिटलाइजेशन का एजेंडा तेज़ी से जारी है। टैक्स पॉलिसी FBR से वज़ारत ख़ज़ाना मुंतकिल की है। नया टैक्स पॉलिसी ऑफिस फाल हो चुका है। इस्लामाबाद में पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के ज़ेरे एहतमाम होने वाली तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि बिजनेस कम्यूनिटी से साल भर मुशावरत का नया निज़ाम मुतारिफ करवाया गया है। 54,000 खाली आसामियाँ ख़त्म की गई हैं, जिससे सालाना 56 अरब रुपए की बचत होगी। औसत कर्ज मैच्योरिटी बढ़कर 4 साल कर दी। रीफाइनेंसिंग रिस्क में भी कमी हुई है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि 11वें NFC अवार्ड का पहला इजलास 4 दिसंबर को होगा। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि क्रिप्टो और डिजिटल असासों के लिए रेगुलेटरी निज़ाम फ़ाल होने के करीब है। मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना था कि 3.5% मौशी नमू का इम्कान है। अगले बरस 4% तक पहुँचने की तवक्को है। दरमियानी मुद्दत में ग्रोथ 6 से 7% तक जा सकती है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि गैर मुल्की सरमायाकारों के सिक्योरिटी खदशात दूर करना हुकूमत की तरजीह है। सरमायाकारी के लिए बुनियादी शराइत मुनाफे की वापसी, इससे काम और सिक्योरिटी है। आगे बढ़ी और आपको बताएं कि कराची चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर रेहान हनीफ ने कहा है कि फाटा खैबर पख्तूनख्वा में जम हो गया, लेकिन उन्हें दी जाने वाली मुराद का नुकसान आज भी हुकूमत को हो रहा है। सब जानते हैं कि IMF की रिपोर्ट दुरुस्त है, उसे गलत साबित ना करें बल्कि उससे अपनी सम दुरुस्त करें। जियो के नुमाइंदे रियाज एंटी की ये रिपोर्ट देखिए। हर पाकिस्तानी एक साल में औसत 20 किलो घी और तेल इस्तेमाल करता है। इस तनासुब से अगर फाटा और पाटा की 60 लाख आबादी की सालाना खपत निकाली जाए तो ये 1,20,000 टन होगी फाटा पाटा के लिए, लेकिन हर महीने 1,50,000 टन खाने का तेल दरामद होता है। फाटा में इसका महज 7% इस्तेमाल होता है, बाकी मुल्क में सेल्स टैक्स की छूट के साथ फरोख्त होता है। वो माल कहाँ बिक रहा है? वो तो फाटा के बाहर बिक रहा है ना, कराची में, लाहौर में, पेशावर में, हैदराबाद में, फैसलाबाद में, पिंडी में, वहाँ बिक रहा है। जब उसके टैक्सेस का हम डिफरेंस निकालते हैं तो वो डिफरेंस आता है 11.5 अरब रुपए महीने का। 150 अरब रुपए सिर्फ एक चीज़ में गवर्नमेंट लॉस कर रही है। ये मामला महज खुर्दनी तेल तक महदूद नहीं, बल्कि एक फहरिस्त है जिसमें स्टील और चाय खाने के तेल के साथ सर फहरिस्त है। रेहान हनीफ के मुताबिक हुकूमत ने आइंदा माली साल के बजट पर मुशावरत शुरू कर दी है। वो समझते हैं कि हुकूमत एक बजट में खराबियां ठीक कर सकती है। मत सुने किसी माफिया की, क्या कर लेगा? गवर्नमेंट से भी कोई लड़ सकता है? कोई नहीं लड़ सकता गवर्नमेंट से। दुरुस्त है कि बात सारी इरादे की है। अगर करना चाहे तो रियासत और उसकी रियाया क्या कुछ नहीं कर सकती। मुझे एतमाद है यही लोग जब एक बुरी सूरत हाल से निकाल कर इस मुल्क को यहाँ तक ला सकते हैं ना, तो आगे अच्छा भी कर सकते हैं और बहुत अच्छा भी कर सकते हैं। IMF की रिपोर्ट के मजीद हिस्सों पर अवामी राय जानने के लिए देखते रहिए जियो न्यूज़। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि मुल्क को कैश इकॉनमी से डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी की तरफ ले जाने के इक़दाम कर रहे हैं। मर्चेंट डिजिटाइजेशन और फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए वाज़ेह अहदाफ मुकर्रर किए हैं। डेट मैनेजमेंट ऑफिस को बैनुल-अक़वामी मायार पर अपग्रेड किया जा रहा है। इस्लामाबाद में पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के ज़ेरे एहतमाम तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि औसत कर्ज मैच्योरिटी बढ़कर 4 साल हो गई है और रीफाइनेंसिंग रिस्क में कमी हुई है। नया कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन सिस्टम 2024 फाल है, जिसमें 9,000 से ज़ायद मुलाज़मिन शामिल हैं। 11वें NFC अवार्ड का पहला इजलास 4 दिसंबर को होगा। पाकिस्तान का पैंडा बॉन्ड चीनी नए साल से कबल जारी करने का ख्वाह है। क्रिप्टो और डिजिटल असासों के लिए रेगुलेटरी निज़ाम फ़ाल होने के करीब है। और कराची में आलमी सकाफ़ती मेले का 27वां दिन भी सकाफ़ती सरगर्मियों से सजा रहा। मुख्तलिफ ममालिक की फ़िल्मों की स्क्रीनिंग की गई। जियो जंग मीडिया ग्रुप इस मेले का पार्टनर है। रिपोर्ट करेंगे वलीद अहमद। शेर कहता है, कहता तो तू है, सुन तख्लीक बड़ी शय है, गुफ्तगू नहीं तख्लीक। शायरी तो आदमी को तोड़ फोड़ देती है। जानी मैं रायगा गया, मुझसे चीजें खो जाती हैं और फिर कभी नहीं मिलती। ये फ़िक्रे मोनोलॉग जॉन और मैं में सुने और सुनाए गए। अदीब और आर्टिस्ट पीरज़ादा सलमान ने जॉन एलिया के साथ नशिस्तों को दिलकश अंदाज में पेश किया। जॉन साहब की शख्सियत, क्योंकि एक जैसे कि हर शायर की, हर बड़े शायर की शख्सियत
कोई आसान नहीं होती, पेचीदा होती है, तो मैंने थोड़ा सा उस पेचीदगी को हाईलाइट किया। युगांडा के म्यूजिकल थिएटर फनकारों ने म्यूजिक की ज़बान में फनकारों के उरूज व ज़वाल और ज़हनी कैफियत की कहानी सुनाई। We are here in Karachi, the World Culture Festival, which is a very big festival in the world. The VIP treatment they gave us, it made me feel like, are we so special like this? It was a very, it really meant a lot to us. फिल्म साउथ एशिया के CEO मानी डिक्चट और आर्ट काउंसिल के सदर अहमद शाह ने मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए। पाकिस्तान और नेपाल के फनकारों पर मबनी फिल्म्स बनाने पर तबादला ख्याल हुआ। 27वें रोज अमरीकी मौसीकार रिजवान जगानी ने मौसीकी के गुर भी सिखाए। नेपाल और दीगर ममालिक की फिल्मों की स्क्रीनिंग भी दिलचस्प रही। कैमरामैन अदनान अली और जुबैरुद्दीन के साथ वलीद अहमद, जियो न्यूज़, कराची।